अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन इकराम, अगले रोज़ जबकि आसमान पर गहरे बादल छाए हुए थे और खूब झुक गए थे, जिसकी वजह से बर्फबारी का भी खतरा था, और ऐसे में मंसूर बिन अहमद ज़ोहर की नमाज अदा करने के बाद जब अपने घर में दाखिल हुआ, 2 कमरों के उस घर के सहन को उसने आधा ही उबूर किया होगा कि पीछे से खनखराती हुई गूंजदार नकली आवाज़ सुनाई दी, अमीर, क्या मैं अंदर आ सकती हूँ? वो आवाज़ सुनकर मंसूर बिन अहमद चौंका था। अजीब से नापसंदीदा अंदाज में उसने कैथरीन की तरफ देखा, मुड़ा। कैथरीन को उसने दरवाजे के बाहर ही खड़े रहने दिया। खुद दरवाजे पर आया और रूखे से अंदाज में कैथरीन को मुखातिब करके कहने लगा, खातून, क्या बात है? क्या तुम किसी के खिलाफ कोई शिकायत रखती हो? इस पर कैथरीन बोली और कहने लगी, नहीं, मैं एक ज़ाती मसले पर आपसे गुफ्तगू करना चाहती हूँ। यह अल्फाज सुनकर मंसूर बिन अहमद के चेहरे पर नापसंदीदगी के आसार और गहरे हो गए थे। फिर वो कैथरीन को मुखातिब करके कहने लगा, खातून, आज मेरी एक बात गौर और ध्यान से सुनना। आज तो मेरी रिहाइशगाह में अकेली आ गई हो, आइंदा कभी भी मेरी रिहाइशगाह की तरफ अकेली आने की कोशिश न करना। हाँ, अगर कभी तुम्हें मुझसे कोई ज़रूरी काम हो तो लुई ताशी की बीवी और उसके बेटे या बेटी में से किसी को साथ लेकर आना। अगर तुम ऐसा न कर सको तो तुम्हें जो तकलीफ हो या जो नालिश रखती हो वो लुई ताशी से कह दिया करना, इसलिए कि अब तुम्हारी रिहाइश भी उसके साथ है। वो खुद ही तुम्हारी शिकायत रफा कर दिया करेगा। बीबी, एक बात सुनो, मुझसे पहले लुई ताशी ही इस इलाके का सरदार और सालार था, लिहाजा लोग उसकी बात मानते हैं। मैं यहाँ इन इलाकों में गुमनाम लश्करी की हैसियत से ज़िंदगी बसर करना चाहता था। लोगों ने मुझे अयां कर दिया कि मैं बगदाद के लश्करों का नायब सालार मंसूर बिन अहमद हूँ। इस बिना पर मुझे यहाँ का अमीर और सरदार बना दिया गया। अब तुम वापस जाओ। अगर तुम्हें कोई शिकायत है तो लुई ताशी से जाके कहो, वो तुम्हारा मसला ज़रूर हल कर देगा। अगर तुम्हें मुझसे शिकवा शिकायत हो और इस सिलसिला में तुम मुझसे बात करना चाहो तो फिर तुमसे कहता हूँ कि कभी भी मेरी इस रिहाइशगाह की तरफ अकेली मत आना। लुई ताशी के अहले खाना में से किसी को साथ लेकर आना। अगर तुम ऐसा नहीं करोगी तो खातून, मैं तुमसे मुलाकात करने से इनकार कर दूंगा। यहाँ तक कहने के बाद मंसूर बिन अहमद रुका। उसके बाद फैसला कुन अंदाज में कैथरीन की तरफ देखते हुए कहने लगा, अब तुम जा सकती हो। तुम्हारा ज़्यादा देर यहाँ मेरी रिहाइशगाह से बाहर खड़े रहना तुम्हारी इज्जत व आबरू के लिए अच्छा है, न मेरे लिए। देखो खातून, मैं पहले ही एक लुटा पुटा इंसान हूँ। मेरे जहन पर एक ऐसा बोझ है जिसे मैं बड़ी मुश्किल से संभाले हुए हूँ। अगर तुम्हारे यहाँ आने जाने के एतराज़ का बोझ भी मेरे शऊर पर पड़ेगा तो यकीनन मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो जाएगा। मैं शायद यहाँ रहना पसंद न करूँ। इस बिना पर मैं तुमसे कहूँगा, अब तुम जा सकती हो। हाँ, अगर ज़रूरी बात करनी हो तो फिर किसी को साथ लाया करना, अकेली मत आना। अब तुम जा सकती हो। कैथरीन की गर्दन झुक गई थी और वो उदास और अफसरदा वापस चली गई थी। मंसूर बिन अहमद ने अपने रिहाइशगाह के सदर दरवाजे को बंद करके अंदर से जंजीर लगाई, फिर अंदर वाले कमरे में चला गया था। आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई कैथरीन लुई ताशी के हवेली में दाखिल हुई। उसको देखते हुए लुई ताशी, उसकी बीवी बदलान, बेटा बुलजून और बेटी शकीर चारों फिक्रमंद और परेशान हो गए थे। इस मौका पर मदलान आगे बढ़ी, कैथरीन का बाजू पकड़कर वो दीवान खाने में ले गई। शकीर, लुई ताशी और बुलजून सब दीवान खाने में दाखिल हुए और बैठ गए। कुछ देर तक बड़े गौर से कैथरीन की तरफ देखते रहे, जो अभी तक उदास और अफसरदा थी और गर्दन उसकी झुकी हुई थी। इस मौका पर मदलान ने बड़े प्यारे अंदाज में कैथरीन को अपने साथ लिपटा लिया, इसका सर चूमा, फिर कहने लगी, बेटी, क्या बात है? तुम उदास और परेशान क्यों हो? तुम अमीर मंसूर की तरफ गई थी, क्या तुमने उससे शादी करने की इल्तिजा की? अगर तुमने ऐसा किया तो उन्होंने क्या जवाब दिया? मदलान के इस इस्तफसार पर आहिस्ता आहिस्ता कैथरीन ने अपनी गर्दन सीधी की। फिर जो गुफ्तगू अमीर के साथ हुई थी, आहिस्ता आहिस्ता उसने सबसे कह दी थी। कैथरीन जब खामोश हुई तब खदशात का इजहार करते हुए लुई ताशी बोला और कहने लगा, मैंने आप लोगों से पहले ही कहा था कि अमीर मंसूर इसका बुरा मान जाएगा। अमीर ने आज तक यहाँ किसी से कभी मजाक नहीं किया, न कभी झूठ बोला, न फरेब धोखा देने वाली बात की है। सच्चे आदमी हैं। जो जुबान पर होता है हकीकत भी वही होती है। मुझे जब उन्होंने ये कहा कि वो शादीशुदा हैं और दूसरी बीवी नहीं रखना चाहते, तब मुझे भी बड़ा दुख और अफसोस हुआ था। जहाँ तक कैथरीन का ताल्लुक है,
कैथरीन ने शादी के लिए गुफ्तगू तो नहीं की, या यूं कह लो कि कर ही नहीं सकी कि अकेली से अमीर ने बात करने से इनकार कर दिया है। मुझे पहले ही इस बात का ख़तरा और ख़दशा था कि कैथरीन अगर अकेली अमीर की रिहाइशगाह की तरफ गई तो अमीर उससे गुफ्तगू करने से इनकार कर देंगे। लिहाजा मदलान, मैं तुमसे कहता हूँ कि आइंदा अगर कैथरीन अमीर के पास जाकर गुफ्तगू करना चाहे तो तुम उसके साथ जाया करना। इस मौका पर मदलान अपनी जगह पर उठ खड़ी हुई, फिर कैथरीन की तरफ देखते हुए कहने लगी, बेटी उठो, मैं खुद तुम्हारे साथ चलती हूँ और मेरी मौजूदगी में तुम अमीर से गुफ्तगू करना, बल्कि मैं मौजू को खुद ही शुरू करूँगी। इस मौका पर शकीर भी अपनी जगह से उठ खड़ी हुई और कहने लगी, मैं भी तुम दोनों के साथ चलूँगी। ये सूरत हाल देखते हुए लुई ताशी मुस्कुराया और कहने लगा, तुम तीनों ज़रूर जाओ, लेकिन गुफ्तगू संजीदगी से करना। ऐसा माहौल पैदा न करना जिससे अमीर मंसूर को तंगी और दुश्वारी का सामना करना पड़े। मदलान, तुम जानती हो अमीर पहले ही बेहद दुखी हैं। बगदाद में उनके सारे अहल खाना मारे जा चुके हैं। अब उनकी बीवी कहाँ है ये तो मैं नहीं जानता। अगर वो जिंदा है तो उसे यहाँ होना चाहिए ताकि वो अमीर की खिदमत करे। कोई मुनासिब मौका जानकर जिस वक्त के अमीर खुशगवार हालत में हों, मैं उनसे ज़रूर पूछूंगा कि उनकी बीवी ने इन दिनों कहाँ रिहाइश रखी हुई है ताकि उसे वहाँ से यहाँ कोहिस्तानी सिलसिला में लाया जाए। मेरे ख्याल में अब तुम उठो और कैथरीन को साथ लेकर अमीर की तरफ जाओ और इस मौजू पर गुफ्तगू करो। हो सकता है अमीर का यह भी कहना हो कि उनकी शादी पहले हो चुकी थी और उनकी बीवी बगदाद में मारी जा चुकी हो और उन्होंने उसके दुख और गम में दूसरी शादी करने से इनकार कर दिया हो। अगर ऐसा है तो फिर उम्मीद है कि ऐसा माहौल पैदा करने की कोशिश की जाएगी कि वो कैथरीन से शादी पर आमादा हो जाएं। अगर वो ऐसा करते हैं तो फिर उन्हें यहाँ क़याम के दौरान ज़हनी सुकून भी मैसर होगा। जब तक लुई ताशी बोलता रहा, उसकी बीवी अदलान, कैथरीन और शकीर तीनों गौर से सुनती रहीं। फिर तीनों दीवान खाने से निकली और अमीर मंसूर बिन अहमद की रिहाइशगाह की तरफ रवाना हो गईं। थोड़ी देर बाद वो अमीर मंसूर की रिहाइशगाह पर दस्तक दे रही थी। दस्तक देने वाली लुई ताशी की बीवी मदलान थी। दस्तक उन्होंने रिहाइशगाह के सदर दरवाजे पर दी थी। थोड़ी देर बाद दरवाज़ा खुला। मंसूर बिन अहमद ने जब दरवाज़ा खोला और लुई ताशी की बीवी मदलान, बेटी शकीर और कैथरीन को देखा तो लुई ताशी की बीवी की तरफ देखते हुए मंसूर बिन अहमद कहने लगा, मैं दीवान खाने का बैरूनी दरवाज़ा खोलता हूँ और आपको अंदर बिठाता हूँ। इसके साथ ही मंसूर बिन अहमद पीछे हटा। दीवान खाने का वो दरवाज़ा खोला जो बाहर खुलता था। दरवाज़ा खुलने के साथ ही मदलान, उसकी बेटी और कैथरीन अंदर दाखिल हुईं और नशिस्तों पर बैठ गईं। मंसूर बिन अहमद भी उनके सामने हो बैठा। फिर मंसूर बिन अहमद लुई ताशी की बीवी मदलान की तरफ देखते हुए कहने लगा, खातून मोहतरम, इससे पहले कैथरीन मुझसे किसी मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए अकेली आई थी, लेकिन मैंने उसे वापस भेज दिया और समझाया कि आइंदा कभी भी ये अकेली मेरी रिहाइशगाह की तरफ आने की कोशिश न करे। चूँकि अभी अपने साथ आपको और मेरी बहन शकीर को लेकर आई है, लिहाजा इससे कहें कि जिस मौजू पर यह गुफ्तगू करना चाहती है उसकी इब्तिदा करे। इस मौका पर मदलान बोली और मंसूर बिन अहमद की तरफ देखते हुए कहने लगी, अमीर, आपकी हदायत के मुताबिक कैथरीन मुझे और शकीर को अपने साथ लेकर आई है। जिस मौजू पर यह गुफ्तगू करना चाहती थी उसकी इब्तिदा मैं खुद ही करूँगी। अमीर, हम ना तमहीद बांधेंगे ना असल बात कहने के लिए पेश अल्फाज कहेंगे। मेरी आपसे इल्तिजा है कि कैथरीन आपसे शादी करने की ख्वाहिशमंद है। आप जानते हैं वो लश्करी आपसे एक अनोखी अकीदतमंदी रखते हैं जो कैथरीन और सीमर को उठाकर यहाँ लाए थे। उनकी ख्वाहिश ये थी कि इन दोनों की शादी आपसे कर दी जाए। चूँकि शुरू ही से उनके जहनों में ये बात बैठ गई थी कि उन दोनों को आपसे शादी के लिए यहाँ लाया गया है, चुनाचा मुसलमान होने के बाद ये बात सीमर और कैथरीन दोनों के जहनों में पुख्ता हो गई और दोनों ने पुख्ता और मुसम्मम इरादा कर लिया था कि वो अमीर मंसूर बिन अहमद से शादी करेंगी। सीमर की बदबख्ती कि वो गुज़िश्ता जंग में मारी गई, बाकी कैथरीन रह गई है और ये अब आपकी ज़िंदगी की साथी बनने की ख्वाहिशमंद है। बस यही मामला आपकी खिदमत में पेश करना था। इससे पहले इस मौजू पर आपसे गुफ्तगू करने के लिए मेरे शौहर भी आए थे, लेकिन आपने उन पर इंकिशाफ किया
کہ آپ پہلے سے شادی شدہ ہیں اور دوسری بیوی رکھنے کی خواہش مند نہیں ہیں۔ یہاں تک کہنے کے بعد مدلان جب خاموش ہوئی تب ہلکی سی مسکراہٹ میں منصور بن احمد کہنے لگا، جو کچھ آپ کو بتایا گیا ہے ٹھیک سچائی تو یہی ہے۔ میں پہلے سے شادی شدہ ہوں اور دوسری شادی کرنا واقعی میں پسند نہیں کرتا، اور جس سے شادی کر چکا ہوں وہ نہ صرف میری حفاظت کرتی ہے بلکہ اس کی مدد سے میں عالم اسلام کے دشمنوں کو بھی خون میں نہلاتا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی ایک جھٹکے کے ساتھ منصور بن احمد نے نیام سے تلوار نکالی جو کافی لمبی اور چوڑے پھل کی تھی، اور اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے منصور بن احمد کہنے لگا، سنو محترم خاتون، میں اس تلوار سے شادی کر چکا ہوں، اب یہی میری بیوی ہے، اس کے ساتھ ہی میں نے شب بسری کرنی ہوتی ہے، لہٰذا یوں جانو کہ میری شادی اس تلوار سے ہو چکی ہے اور میں ایک بار خواہ تلوار سے ہی صحیح شادی کر کے دوسری شادی اور دوسری بیوی لانے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتا۔ میں نے اس سے پہلے لوئی تاشی سے بھی یہی کہا تھا کہ میں شادی شدہ ہوں، میں نے اپنی تلوار سے شادی کر رکھی ہے، اس بنا پر آئندہ اس موضوع پر مجھ سے کبھی گفتگو نہ کرنا، اس لیے کہ میں شادی نہیں کروں گا۔ منصور بن احمد کا یہ جواب بڑا مایوسانہ تھا، لہذا مدلان جواب میں کچھ کہنا چاہتی ہی تھی کہ دیوان خانے کے باہر سے کسی نے منصور بن احمد کو پکارا۔ جس نے پکارا تھا وہ آواز لوئی تاشی کی لگتی تھی۔ اس پکار پر منصور بن احمد باہر نکلا۔ دیوان خانے کے قریب ہی لوئی تاشی، یانگ خان اور کچھ دوسرے سالار کھڑے ہوئے تھے۔ چنانچہ ہاتھ کے اشارے سے روک کر منصور بن احمد اندر آیا اور مدلان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، باہر سارے سالار کھڑے ہیں، شاید وہ کسی اہم موضوع پر مجھ سے گفتگو کرنا چاہتے ہیں، لہٰذا آپ تینوں فی الحال چلی جائیں۔ اس کے ساتھ ہی مدلان، شکیر اور کیتھرین اٹھ کھڑی ہوئیں اور وہاں سے نکل گئی تھی۔ ان کے جانے کے بعد لوئی تاشی، یانگ خان، حسام الدین اور دوسرے سالار دیوان خانے میں آ کے بیٹھ گئے تھے، یہاں تک کہ گفتگو کا آغاز لوئی تاشی نے کیا اور کہنے لگا، امیر، بات یہ ہے کہ تھوڑی دیر پہلے ہمارے مخبر آئے ہیں اور انہوں نے اطلاع دی ہے کہ ہلاکو خان نے ایک جرار لشکر کے ساتھ البیرا شہر کو فتح کر لیا ہے اور وہاں بھی اس نے مسلمانوں کا قتل عام کیا ہے، تباہی اور بربادی کا کھیل کھیلا ہے، اور مخبر یہ بھی بتا رہے تھے کہ اب ہلاکو خان 3 اہم علاقوں کا رخ کرے گا اور انہیں فتح کرنے کی کوشش کرے گا۔ ان تینوں میں سے ایک جزیرہ، دوسرا دیار بکر، تیسرا دیار ربیہ ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد لوئی تاشی لمحہ بھر کے لیے خاموش ہو گیا، پھر غور سے جب اس نے اپنے سامنے بیٹھے منصور بن احمد کی طرف دیکھا تو سب اداس اور افسردہ ہو گئے تھے، اس لیے کہ منصور بن احمد کی گردن جھکی ہوئی تھی، انتہا درجے کا پریشان اور فکر مند تھا، ہونٹ کاٹ رہا تھا۔ کچھ دیر ایسا ہی سما رہا، یہاں تک کہ حسام الدین کی طرف دیکھتے ہوئے منصور کہنے لگا، حسام الدین میرے بھائی، تھوڑی دیر تک تیز رفتار قاصد اربل شہر کی طرف روانہ کرو، شرف الدین سے کہو کہ ہم کوہستان قیچاک سے نکل کر جزیرہ کا رخ کریں گے، راستے میں ہم سے آن ملے۔ ہلاکو نے چونکہ اب رزم گاہ کے لیے دوسرے علاقے منتخب کر لیے ہیں، لہٰذا وہ اربل کا رخ نہیں کرے گا۔ ویسے بھی اربل شہر کے نواح میں ہمارے ہاتھوں وہ کافی نقصان اٹھا چکا ہے۔ میرے بھائی، دوسرا کام یہ کرو کہ آج لوئی تاشی اور یانگ خان کے ساتھ مل کر اپنے لشکر کی تیاری کو آخری شکل دے لو، اس لیے کہ آنے والی شب کے پچھلے پہر ہم یہاں سے کوچ کریں گے۔ تیسری بات جو میں آپ سب لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ میں نے اپنے دل میں اپنے خداوند قدوس کے حضور یہ وعدہ کیا ہے کہ میں اپنی طرف سے پوری کوشش کروں گا کہ ہلاکو خان کو جزیرہ، دیار بکر اور دیار ربیہ پر قبضہ نہ کرنے دوں۔ اگر تو میں ان علاقوں کو ہلاکو سے بچا سکا، ان کا دفاع کر سکا، تو پھر مجھے زندہ رہنے کا حق ہے، اور اگر میں ان علاقوں کو ہلاکو خان کی تباہی و بربادی اور مسلمانوں کے نگر کو بچا نہ سکا تو پھر ان علاقوں کے لیے تم جسے چاہو اپنا امیر مقرر کر لینا۔ میں کہاں ہوں گا مجھے تلاش کرنے کی کوشش نہ کرنا، اگر تم تلاش کرو گے تو میں مل نہ سکوں گا، اس لیے کہ جزیرہ دیار بکر اور دیار ربیہ کے علاقے اگر ہلاکو کے قبضے میں چلے گئے تو پھر میں زندہ رہنا پسند نہیں کروں گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد منصور بن احمد جب خاموش ہوا تب سارے سالار افسردہ ہو گئے تھے، خصوصیت کے ساتھ حسام الدین کی گردن جھکی ہوئی تھی اور چہرہ اتر گیا تھا۔ اس موقع پر لوئی تاشی غور سے منصور بن احمد کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، امیر، خدا کے لیے ایسا تو نہ کہیے،
اگر یہ علاقے ہلاکو خان کی تباہی اور بربادی سے نہیں بچتے تو اس میں آپ کا کیا قصور؟ آپ اپنی جان کے دشمن کیوں بنیں گے؟ اپنی طرف سے کوشش کیجیے گا، اگر دفاع ہو سکا تو میں جانتا ہوں آپ کوئی کمی نہیں کریں گے۔ اور اگر ہلاکو بڑے بڑے لشکروں کے ساتھ ان علاقوں پر چڑھ دوڑا اور ہم اپنی دفاع نہ کر سکے تو پھر آپ کو اپنی جان گنوانے کی ضرورت نہیں ہے۔ لوئی تاشی کو یہاں تک کہنے کے بعد رک جانا پڑا، اس لیے کہ منصور بن احمد کہنے لگا، لوئی تاشی، اب تک میں مسلمانوں کی بڑی بربادی اور تباہی دیکھ چکا ہوں۔ میں نے بغداد کی تباہی اور بربادی اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھی، پر قسم خدا بن قدوس کی تباہی اور بربادی میں ہر روز اپنے خوابوں میں دیکھتا ہوں، جس نے میری راتوں کی نیند حرام کر رکھی ہے۔ بغداد کے بعد دوسرے علاقے کی تباہی اور بربادی بھی کسی لحاظ سے کم نہیں ہے، لہذا جزیرہ دیار بکر اور دیار ربیہ کی بربادی شاید میری برداشت میں نہ رہے۔ منصور بن احمد اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا، اس لیے کہ عصر کی نماز کی اذان سنائی دے رہی تھی۔ پھر اپنے ساتھی سالاروں کو مخاطب کر کے منصور بن احمد کہنے لگا، پہلے عصر کی نماز ادا کرتے ہیں، اس کے بعد جس لشکر کو میں نے اور حسام الدین نے اپنے ساتھ لے کر جانا ہے اس کی تیاری کو آخری شکل دیتے ہیں، ساتھ ہی ان لشکروں کو آگاہ کرتے ہیں تاکہ وہ بھی اپنی تیاریوں کو آخری شکل دے سکیں۔ اس کے ساتھ ہی سب اٹھ کر دیوان خانے سے باہر نکلے۔ اس موقع پر لوئی تاشی کو کچھ یاد آیا، منصور بن احمد کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، امیر، اگر آپ برا نہ مانیں تو میں آپ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ منصور بن احمد رک گیا اور غور سے لوئی تاشی کی طرف دیکھا، پھر کہنے لگا، کہو، اس کے لیے تمہیں مجھ سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ لوئی تاشی بولا اور کہنے لگا، امیر، آپ جانتے ہیں جیسا کہ آپ خود فیصلہ کر چکے ہیں، آنے والی شب کے پچھلے حصے میں آپ اور حسام الدین لشکر کو لے کر یہاں سے کوچ کریں گے، لہٰذا میری خواہش ہے کہ آج شام کا کھانا آپ حسام الدین، یانگ خان اور دوسرے سالار میرے ہاں کھائیں۔ ایسا میں سعادت سمجھ کر کرنا چاہتا ہوں اور ساتھ یہ بھی امید رکھتا ہوں کہ آپ انکار نہیں کریں گے۔ اس موقع پر ہلکا سا تبسم منصور بن احمد کے چہرے پر نمودار ہوا اور وہ کہنے لگا، لوئی تاشی، میں تمہیں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، جو کھانا میں خود اپنی رہائش گاہ میں تیار کر کے کھاتا ہوں وہ بھی ایک طرح سے تمہارا ہی ہوتا ہے، اس لیے کہ وہ ساری چیزیں تمہارے ہاں سے جاتی ہیں، لہذا تمہیں بار بار ہماری ضیافت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس پر لوئی تاشی بولا اور کہنے لگا، امیر، میں سمجھتا ہوں یہ صرف سعادت نہیں، اس سے باہمی محبت اور چاہت بھی بڑھتی ہے۔ لوئی تاشی کے یہ الفاظ سن کر منصور بن احمد مسکرا دیا اور اس کی دعوت کو قبول کر لیا۔ پھر سب مسجد کا رخ کر رہے تھے۔